बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं जलील खान कुराची, आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। गुजरे वाले पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में आज पूरा दिन क्या कुछ होता रहा और मुमकिन तौर पर कल क्या हो सकता है, इस हवाले से डिस्कस करेंगे। आज पंजाब असम्बली में जो एक दंगल सजा रहा, उस हवाले से आपके मैं कुछ अपडेट रखूंगा। और इसके साथ आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट से एक तो इमरान खान के जो साइफर और तोशा खाना केस के हवाले से कुछ अपडेट आई है, वो आपके सामने रखनी है। और इसके अलावा आज शेर अफजल मरवत साहब ने भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट से एक रिलीफ लिया है, जो कि इंतहाई काबिल तासीन है। उस हवाले से भी कुछ चीजें हैं जो कि इंतहाई अहम है, वो भी आपके सामने रखनी है। तो शुरू हम करते हैं पंजाब असम्बली से। आज पंजाब असम्बली में मरियम नवाज सेबा 220 वोटों के साथ चुनतखिब बन चुकी हैं। जाहिर सी बात है, मुंतखिब तो वो है ही नहीं, क्योंकि वो खुद अपनी सीट हारी हुई है। मैं आपको बारहा बता चुका हूं। बहरहाल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो अरकाइन पंजाब असम्बली थे, उन्होंने आज मैदान खुला छोड़ा। मेरी राय ये थी कि मैदान खुला नहीं छोड़ना चाहिए था। बाकी मैंने कुछ सीनियर हजरात से भी ये पूछा है, तो उनकी राय भी यही थी कि मैदान खुला नहीं छोड़ना चाहिए था। मरियम नवाज सेबा ने जिस कदर उधर पुरसकून माहौल में तकरीर की थी, ऐसा उनको नहीं करने देना चाहिए था। ऐसा उनको मैदान, क्योंकि उनकी तो ये ख्वाहिश थी कि मैदान हमें खुला मिले। इवन के आज शौकत बसरा साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उन्होंने वाज़ेह तौर पर यह बताया है, 4 लोगों को इन्होंने थानों में बंद कर दिया, मुंतखब एमपीएस को, कि हमारे 4 एमपीए को गिरफ्तार किया गया, अगवा किया गया। यानी जो मुंतखब एमपीए हैं उनको बाकायदा गिरफ्तार कर लिया गया, अगवा कर लिया गया। आज उन्होंने वोट कास्ट करना था, वजीर आला पंजाब के लिए वजीर आला बनना था, लेकिन उसके बावजूद यानी रियासत, क्योंकि मरियम नवाज सेबा जो है, मैं आपको बारहा कह चुका हूं, वो इंतकाम की सियासत पर बिलीव नहीं, बल्कि इससे आगे का कोई लफ्ज है तो वो करती हैं। और उन्होंने इससे पहले ये सारी जो चीजें हैं वो मैनेज की हुई थी। पंजाब असम्बली के गिरदो नवा में इतनी फोर्सेस मौजूद थी। एक बंदे ने ट्विटर के ऊपर बड़ा खूबसूरत जुमला लिखा हुआ था। उसने कहा कि देख लें वाघा बॉर्डर के ऊपर, हो सकता है अब उधर से भी सारे लोग इधर आ गए हों, कोई उधर भी खड़ा है, कम से कम उधर भी देख लें। यानी इतनी फोर्सेस, इतनी पुलिस आज पंजाब असम्बली के गिरदो नवा में मौजूद थी, जो सिर्फ और सिर्फ एक काम कर रही थी कि अराकीन पंजाब असम्बली जिनका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है, उनको रोका जाएगा, उनको अगवा किया जाएगा, उनको गिरफ्तार किया जाएगा। और खसूसन जो बाकी लोग आएंगे, आम लोग जो आएंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, जो गैलरीज में बैठेंगे, उनको नहीं बैठने दिया जाएगा, क्योंकि नून लीग ने अपने लोग वहां पे बिठाने थे। क्योंकि पिछले इजलास में भी आपने देखा होगा, सोहेल जफर चट्टा साहब जो डीआईजी एंटी करप्शन है, वो जहां वहां जाकर बैठे थे। इस किस्म के लोग जो हैं, इन्होंने वहां जाकर बिठाने होते हैं। तो ये आज एक बड़ा फोकस था इस चीज के ऊपर, अरकान पंजाब असम्बली के साथ खुसूसन गैलरीज के लोगों के ऊपर तवज्जो देनी थी, क्योंकि उन्होंने नारे लगाने होते। इवन कि आज जब इजलास हुआ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बाइकआउट किया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई एक रुकन है पंजाब असम्बली वहां पे मौजूद नहीं था, यानी बिल्कुल उसकी हाजिरी नहीं थी, प्रेजेंस नहीं थी। लेकिन उसके बावजूद भी आज भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ, इमरान खान के खिलाफ पंजाब असम्बली में नारे लगाए गए, क्योंकि माटो यही था, क्योंकि टास्क लोगों को यही दिया गया था कि आपने यही करना है, तो लोगों ने वो किया। बहरहाल इंतहाई अफसोसनाक है, एक 13 करोड़ की आबादी पर मुश्तमिल एक बड़ा सूबा, जिसकी कह लीजिए जिसकी आबादी या जिसकी तरक्की पाकिस्तान की तरक्की से वाबस्ता होती है, जिसकी सियासत पूरे पाकिस्तान की सियासत से वाबस्ता होती है, कि ऐसी खातून के सुपुर्द कर दिया गया है जो अपनी सीट हारी हुई है और इंतकाम की सियासत पर बिलीव करती है, ऑडियोज और वीडियोस और ब्लैकमेलिंग की सियासत के ऊपर बिलीव करती है। बहरहाल इसके ऊपर मजीद जितनी हम गुफ्तगू करें, कह लीजिए कि वो कम है। अच्छा, इसके अलावा आज ट्विटर के ऊपर एक सबसे बड़ी, जो ज्यादा रीपोस्ट की जा रही है वीडियो, जो ज्यादा ट्वीट की जा रही है वीडियो, वो है उज़्मा कारदार साहिबा की। जो ही मरियम नवाज सेबा उठी, उज़्मा कारदार सेबा उठ के गले मिलना चाहिए, तो उन्होंने बड़े झटके से उज़्मा कारदार सेबा का जो हाथ है वो नीचे किया। और इस तरह ये महसूस हो रहा था, अब सराय से ये भी पता चल रहा है कि मरियम नवाज सेबा ने ये कहा भी है कि आप ड्रेस खराब ना करें, क्योंकि उन्होंने जिस तरह हाथ रखा तो वो एक ड्रेस खराब करने के मुतरादिफ था। तो फौरन से झटके से उनका ड्रेस, उनका हाथ पीछे किया और बड़ी बेइज्जती की इस उज़्मा कारदार सेबा की। अच्छा, ये लोटा बनकर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में आई थी, इसकी अच्छी खासी इज्जत थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में। लेकिन वहां से जब यहाँ, क्योंकि जितने भी लोटे हैं, जितने भी मुनहरिफ अराकीन हैं, उनके साथ ऐसा ही होता है। क्योंकि खुद मरियम नवाज सेबा का कह लीजिए कि ये जुमला है, लोटू की जगह बाथ रूम में होती है, और उनको भी पता है कि यह खातून कहां से होकर आई है।
تو اب کے لیے ان کے جو کام تھا وہ انہوں نے کرا لیا ہے، تو اب ظاہر اس کو پھینک دیں گے لوٹے کو۔ ظاہر سی بات ہے جب اس قسم کے لیڈر کو آپ سپورٹ کریں گے تو اس قسم کا رویہ آپ کو بھگتنا اب پڑے گا۔ اس کے بعد پھر پاکستان تحریک انصاف کے جو اراکین پنجاب اسمبلی تھے، انہوں نے پنجاب اسمبلی کے باہر دھرنا دیا، انہوں نے الیکشن کمیشن کے خلاف نعرے لگائے۔ ظاہر سی بات ہے جو ان سے ہو سکتا تھا انہوں نے کیا۔ نہ صرف انہوں نے کیا بلکہ اس کے علاوہ ٹی ایل پی کے تحریک لبیک کے کچھ لوگ بھی ہمیں وہاں پہ ملے، وہ بھی دھرنا دے رہے تھے، اور ان کا الزام بھی یہی تھا کہ ہمیں بلایا ہی نہیں گیا، ہمیں اندر داخل ہی نہیں ہونے دیا گیا۔ یعنی کہہ لیجیے کہ ایک عجیب قسم کا ایک تاثر دیا گیا، ان کو اندر بھی داخل نہیں ہونے دے رہے تھے، اور ساتھ ان کے لیے کہ ایک دو بندہ بھیج دیا وہ مذاکرات کرنے کے لیے، وہ کس طرح پنجابی میں کہتے ہیں گھونگلو تو مٹی جھاڑنا، وہی والا کام انہوں نے کیا ہے۔ بہرحال انتہائی ناروا سلوک آج پنجاب اسمبلی میں اراکین جو پنجاب اسمبلی پاکستان تحریک انصاف کے ان کے ساتھ رکھا گیا ہے۔ پر اس سے ہم آگے چلتے ہیں۔ آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں سیفر کیس اور توشہ خانہ کیس کی ضمانت کی درخواست کے اوپر سماعت ہونی تھی، 2 رکنی بینچ بنا تھا۔ میں نے کل کی ویڈیو میں آپ کو یہ بتایا تھا، جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب اور چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نے آج اس کے اوپر سماعت کی ہے اور نوٹسز جاری کر دیے ہیں۔ اب جمعرات تک اس سماعت کو ملتوی کر دیا گیا، اب جمعرات کو دوبارہ اس کے اوپر سماعت ہوگی۔ آج اچھا کمرہ عدالت میں تقریباً 50 سے زائد پاکستان تحریک انصاف کے وکلاء نے شرکت کی ہے، اور بڑا زبردست قسم کا، جس میں بیرسٹر سلمان صفدر صاحب تھے، بیرسٹر سلمان اکرم راجہ صاحب تھے، بیرسٹر علی گوہر تھے، اور شیر افضل مروہ صاحب تھے۔ یعنی سارے کے سارے جو بھی بڑی لیڈرشپ ہے، جو قیادت ہے اس وقت جو باہر ہے، وہ ساری کی ساری اس وقت آج کمرہ عدالت میں موجود تھی۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ جمعرات والے دن اس کے اوپر مزید کیا ہوگا۔ اچھا، اس کے علاوہ آج شیر افضل مروہ صاحب نے ایک اور عمران خان کی ایما کے اوپر ایک پٹیشن دائر کی ہوئی تھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں، جس کا ایک پازیٹیو جواب آیا ہے۔ وہ یہ تھی، ایک تو شیر افضل مروہ صاحب نے کہا ہے کہ جب ہم ملاقات کرتے ہیں عمران خان کے ساتھ، 2 فرشتے بیٹھے ہوتے ہیں، یعنی 2 لوگ بیٹھے ہوتے ہیں، ایک خان صاحب والی سائڈ کے اوپر، ایک وکیل والی سائڈ کے اوپر، تو ہم نے درخواست دی ہوئی تھی کہ ان 2 فرشتوں کو اٹھایا جائے۔ ظاہر سی بات ہے موکل اور اس کے اپنا وکیل کے درمیان ان کی ایک سیکرٹ بات ہوتی ہے، ان کو گفتگو کرنے کی آئین قانون اجازت دیتا ہے کہ وہ اپنی بات جو ہے وہ صیغہ راز میں رکھ سکتے ہیں۔ تو آج عدالت نے سرکاری وکلاء کو بلایا اور ان کو یہ ہدایات دی، یعنی سرکار کو، جیل انتظامیہ کو یہ ہدایات دی کہ وہ 2 فرشتے جو ہیں ان کو وہاں سے اٹھایا جائے۔ اور اس کے علاوہ ایک یہ بھی تھا کہ جو کاپیز، یعنی کچھ کاپی پنسل کوئی چیز لے کر جاتے جب وکلاء، اس کے بعد پھر کچھ لکھتے، اور لکھنے بعد جب واپس آتے تو وہ ان کی کاپیز کروائی جاتی، نقول ان کی جیل انتظامیہ اپنے پاس رکھ لیتی، ان کو اچھے طریقے سے پڑھتی، یعنی ان کا ایک جائزہ لیا جاتا اور اس کے بعد پھر وکلاء کے حوالے کی جاتی۔ تو اس حوالے سے بھی آج عدالت نے حکم دیا ہے کہ ان کی نقول جیل انتظامیہ نہیں لے سکتی۔ تو اس حوالے سے آج ایک پازیٹیو خبر آئی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ سے۔ شیر افضل مروہ صاحب نے اس حوالے سے درخواست دائر کی ہوئی تھی۔ باقی اس کے علاوہ پاکستان کے سیاسی معاملات میں اور بہت سی چیزیں ہیں، اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ میں ضرور شیئر کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔